अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैयद मुस्लिम रज़ा और आप देख रहे हैं मुस्लिम टीवी। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कौमों की हिदायत के लिए बहुत से पैगंबर मबूस किए ताकि वो दीन इस्लाम लोगों तक पहुंचा सकें। दोस्तों, इन्हीं में एक पैगंबर का नाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के 5वें उलुल अज़्म रसूल गुजरे हैं। आप पर आसमानी किताब तौरात शरीफ नाजिल हुई। आपकी कौम को बनी इसराइल के नाम से पुकारा जाता है। बनी इसराइल एक यहूदी कौम थी और बनी इसराइल की हिदायत का काम भी आपके सुपुर्द हुआ। बनु इसराइल के बादशाह का नाम फिरौन था। ये बनु इसराइल पर तरह तरह के जुल्म करता था। फिर बनु इसराइल की हिदायत और आज़ादी के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के तमाम हालात के बारे में आगाह करूँगा। मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत, जादूगरों से आपका मुकाबला और बनी इसराइल पर अजाब की वजह की मुकम्मल मालूमात आपको पॉइंट्स के जरिए दूंगा। तो चलें शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 6, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। दोस्तों, मिस्र के बादशाह फिरौन को नजूमियों ने बताया कि बनी इसराइल में बहुत जल्द एक लड़का पैदा होगा जो तेरी हुकूमत को तबाह करके अपनी कौम को आज़ाद कराएगा। इस खबर से वो परेशान हो गया और उसने हुक्म दिया कि इस कौम में जो भी लड़का पैदा होगा उसको ज़बह कर दिया जाएगा, मगर लड़कियां जिंदा रहने दी जाएंगी। जिस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालिदा को हर वक्त यही खतरा रहता था कि कोई दाई बादशाह को इस बात की खबर ना दे दे। मगर जब भेद खुलने का खतरा ज्यादा हो गया तो अल्लाह के हुक्म से उनकी वालिदा ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को संदूक में बंद करके दरिया में डाल दिया। दरिया के दूसरे तरफ फिरौन के घर वाले थे। उन्होंने जब संदूक को बहते देखा तो उसे उठाकर घर ले आए। जब इस संदूक को खोला गया तो उसमें से एक नवमौलूद बच्चा बरामद हुआ। इनको क्या पता था कि यही लड़का उनकी तबाही का सबब बनेगा। फिरौन की बीवी के हुक्म पर इसको कत्ल ना किया गया और उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना बेटा बना लिया। अब इसको दूध पिलाने का मसला था क्योंकि आप किसी दाई का दूध नहीं पीते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन जो ये सब कुछ देख रही थी, उन्होंने कहा कि मैं एक दाई का पता देती हूँ जो इसको अच्छी तरह पाल लेगी। उन्होंने इनको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का पता बताया। इस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने दुश्मन फिरौन के घर पर परवरिश करते रहे और कुछ अरसे बाद इन पर एक कत्ल का इल्जाम आयद किया गया और यूं वो मदैन हिजरत कर गए। नंबर 5, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का निकाह और पैगम्बरी। दोस्तों, मदैन के करीब पहुंचे तो देखा कि कुएं के पास बहुत से लोग जमा हैं जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और साथ ही में 2 लड़कियां खड़ी थी। आपने इनसे खड़ा होने की वजह दरियाफ्त की तो उन्होंने बताया कि हम इस इंतजार में हैं कि बाकी लोग जानवरों को पानी पिला लें और बाद में बचा हुआ पानी हम अपने जानवरों को दें। हज़रत मूसा ने पानी खींचा और जानवरों को पिला दिया। दोनों लड़कियां हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की साहिबजादियां थी। उन्होंने घर जाकर पूरा किस्सा अपने वालिद मोहतरम को सुनाया और उनके फरमाने पर उसे अपने घर ले गईं। हज़रत शुएब ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर तुम मेरे पास 8 साल काम करोगे तो मैं तुम्हारा निकाह अपनी एक बेटी से कर दूंगा। मुद्दत पूरी होने के बाद हज़रत शुएब ने अपनी एक बेटी का निकाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कर दिया। जब निकाह हो गया तो दोनों मियाँ बीवी वहाँ से रवाना हो गए और रास्ते में एक जगह पहाड़ी की तरफ उन्होंने आग देखी। मूसा ने अपनी बीवी से कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मैं अभी आग देख कर आता हूँ। जब आप आग के पास गए तो आग में से आवाज़े इलाही आई, मैं हूँ तमाम जहानों और तुम्हें पालने वाला। तुम तवाह के मैदान में हो, मैंने तुम्हें पैगम्बरी के लिए चुन लिया है। जो कुछ कहता हूँ उसको सुन, मेरी इबादत कर और मेरी याद की खातिर नमाज की पाबंदी कर। बेशक क़यामत आने वाली है। रब्बे इलाही ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुम्हारे हाथ में क्या है? तो आपने फरमाया ये मेरी लाठी है। हुक्मे इलाही से आपने इसको जमीन पर डाला तो वो सांप बनकर दौड़ने लगी। जब आपने उसको वापस पकड़ा तो वो वापस अपनी असली हालत में आ गई। नंबर 5, जादूगरों से मुकाबला। दोस्तों, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दीन इस्लाम की दावत दी और खुदा की वादनीयत का यकीन दिलाना चाहा तो फिरौन ने गुस्से में आकर पूरी दुनिया से बड़े बड़े जादूगरों को बुला लिया और बड़े फख्र से कहने लगा कि अब मैं देखता हूँ कि तुम्हारा खुदा तुम्हें इन जादूगरों के जादू के वार से कैसे बचाता है। जादूगरों ने नजरबंदी करके रस्सियां फेंकी जो कि सांप बन गईं। फिर हज़रत मूसा ने अपनी लाठी फेंकी तो लोगों ने देखा कि वो सांप बन गया और जादूगरों के छोटे छोटे सांपों को फौरन निगल लिया। जादूगरों ने जब ये देखा तो वो सब के सब सजदे में गिर पड़े और फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। नंबर 3, हज़रत मूसा की कौम पर अल्लाह का अजाब। दोस्तों, जादूगरों के वाक़े के बाद फिरौन ने बनी इसराइल पर जुल्म की इंतहा मजीद तेज कर दी। इसके बाद अल्लाह ताला ने फिरौन और
کی قوم کو ڈرانے کے لیے طرح طرح کے عذاب بھیجے، کبھی لوگوں کی نصیحت کے لیے قہر ڈالا اور کبھی پیداوار میں کمی کر دی، مگر جب کبھی ان پر کوئی آفت آتی تو یہ کہتے کہ موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کی نحوست ہے۔ پھر ان کو اور سمجھانے کے لیے ان پر ٹڈیاں اور بالوں میں جوئیں بھیجی گئیں، مگر جب ان پر کوئی عذاب آتا تو حضرت موسیٰ سے کہتے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، اگر عذاب ٹل گیا تو ہم اسلام قبول کر لیں گے، مگر جب موسیٰ کی دعا سے عذاب ٹل جاتا تو ادھر وہ اپنی بات سے ٹل جاتے۔ جب یہ حد تجاوز کر گئے تو اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے راتوں رات نکل گئے۔ فرعون کو اس بات کی خبر ہو گئی اور اس نے حضرت موسیٰ کا پیچھا کیا۔ حضرت موسیٰ نے اپنی لاٹھی سمندر پر ماری اور سمندر نے حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو راستہ دے دیا اور آپ نے دریا عبور کر لیا۔ فرعون اور اس کے ساتھیوں نے جب دریا عبور کرنے کی کوشش کی تو سمندر واپس اپنی پہلی حالت میں آ گیا اور پھر وہ سب کے سب سمندر میں غرق ہو گئے۔ نمبر 2، موسیٰ اور اس کی قوم پر اللہ کی نعمتیں۔ دوستو، سمندر سے پار جب حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھی ریگستانوں میں سفر کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دھوپ کی تکلیف سے بچانے کے لیے ان پر بادل کا سایہ کر دیا اور ان کے کھانے کے واسطے طرح طرح کے پھل بھیجے اور ان تمام لوگوں کو 12 قبیلوں میں تقسیم کر دیا اور ہر ایک قبیلے کے لیے ایک پانی کا چشمہ مقرر کر دیا، مگر زیادہ دیر وہ ان چیزوں پر صبر نہ کر سکے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر گئے تو ان کی غیر حاضری میں ان کی قوم نے سونے کا بچڑا بنا لیا اور اس کو پوجنے لگے۔ جب حضرت کوہ طور سے واپس آئے تو آپ نے انہیں سمجھایا، پھر سب نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا اور آئندہ کے لیے توبہ کی۔ ایک مرتبہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم آپ کی اس وقت تک کوئی بات نہیں مانیں گے جب تک آپ ہم کو اللہ تعالیٰ کو نہ دکھائیں گے۔ اس کام کے لیے انہوں نے اپنی قوم میں سے 4 آدمی چن لیے اور مقررہ جگہ پر پہنچ گئے جہاں بجلیاں کڑکیں اور وہ سب بے ہوش ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ کیا اور پھر بعد میں ان کی زبان سے ایسی بات نہ نکلی۔ نمبر 1، حضرت موسیٰ کی قوم کی بزدلی اور نافرمانی۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم میں بہت سے پیغمبر پیدا کیے ہیں اور تمہیں آزاد کیا ہے، اب تم ہمت کر کے ملک شام پر حملہ کرو، اللہ تمہیں ضرور کامیاب کرے گا، اور اگر بزدلی سے کام لیا تو ضرور نقصان اٹھاؤ گے۔ مگر ان لوگوں نے صاف انکار کر دیا اور یہ بہانہ بنایا کہ شام کے جوان بہت بہادر اور طاقتور ہیں، اگر وہ جوان ملک خالی کر دیں تو ہم ضرور شام پر قبضہ کر لیں گے، ورنہ ہم 1 انچ آگے نہیں بڑھیں گے۔ ان کا جواب سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ناراض ہوئے اور دعا کی کہ اے میرے پروردگار، مجھے اور میرے بھائیوں کو ان نافرمانوں اور بزدلوں سے الگ کر دے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہوا کہ تم ان بدبختوں سے رنج نہ کرو، ہم نے 40 سال تک ان کا داخلہ ملک شام میں بند کر دیا ہے اور یہ جنگل میں ہی بھٹکتے رہیں گے۔ حضرت موسیٰ ایک عرصہ تک بنو اسرائیل کو ہدایت کرتے رہے، برائیوں سے روکتے رہے، اچھائیوں کی تاکید کرتے رہے اور بالآخر اپنے رب حقیقت سے جا ملے۔ دوستو، ان واقعات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو قومیں غفلت میں پڑ جاتی ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کا سخت عذاب نازل ہوتا ہے۔ فرعون جو خود کو خدا کہلواتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے گھر میں موسیٰ کو پلوایا اور حضرت موسیٰ کے ذریعے ہی اس کی قوم کو ختم کر دیا۔ اور دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ جو قومیں بہت عرصہ تک کسی کی غلام رہتی ہیں اس کی رگ رگ میں غلامی بس جاتی ہے اور ان کے اندر غیرت بہادری ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری یہ چھوٹی سی کوشش پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔